बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदाई रब्बी जलील के नाम पे जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम। मैं गुजारा कुरैशी। कैसे हैं मेरे तमाम देखने वाले? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और दुआए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अतरत के दो अनमोल फूल और जिक्र गोशा रसूल हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बचपन के हालात और वाक़यात के मुतल्लिक़ बताएंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी इस्लामी हिस्ट्री विद ज़ारा कुरैशी को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर मालूमाती और इस्लामी स्टोरीज़ आपको मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दिया करें और अपने चाहने वालों के साथ वीडियो को शेयर भी कर दिया करें ताकि आपके साथ साथ इन खूबसूरत वाक़यात से वो भी मुस्तफ़ीद हो सकें। शुक्रिया। नीज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम का हज़रत इमाम हसन हुसैन अलैहिस्सलाम से अक़ीदत और मोहब्बत के चंद मुंतख़ब वाक़यात पेश करेंगे जो यकीनन आपकी मोहब्बत और एहतराम में इजाफ़े का बायस होंगे। नाज़रीन, रमज़ान सन 3 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में हज़रत अली अलैहिस्सलाम और हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर इमाम हसन की पैदाइश होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ख़बर मिलती है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते हैं और अपने नवासे का नाम हसन रखते हैं। जबकि शबान 6 हिजरी को हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वलादत हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों नवासों के नाम हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के बेटों के नाम पर रखा और ये ऐसा नाम था जिससे अल्लाह ने अहले अरब के ज़हनों से छुपा रखा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसन और हुसैन जन्नती नामों में से दो नाम हैं। इमाम हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम ने इमामुल अंबिया की आगोश में परवरिश पाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद अपने दोनों नवासों की तरबियत फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने नवासों से बेपनाह मोहब्बत थी। हज़रत अनस रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदे में होते तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पुश्त पर सवार हो जाते, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सजदे को तवील कर दिया करते थे। एक मौका पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया गया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने सजदा लंबा क्यों कर दिया था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझ पर मेरा बेटा सवार था, इसलिए जल्दी उठना मुनासिब नहीं था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों नवासों की फजीलत बयान फरमाई। ख़ुसूसी तौर पर इमाम हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम को अल्लाह की तरफ से अता की गई थी। हज़रत उज़ैफ़ा बयान करते हैं, मैंने एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेइंतहा खुश देखकर पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी इस मसरत की क्या वजह है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ उज़ैफ़ा, मेरे पास आज एक ऐसा फ़रिश्ता नाजिल हुआ है जो इससे कबल नहीं आया था। उसने मुझे मेरे बच्चों के मुतल्लिक़ मुबारकबाद दी है और कहा है, फ़ातिमा जन्नत की औरतों की सरदार है और हसन हुसैन जन्नत के जवानों के सरदार हैं। ये दोनों शहज़ादे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों की ठंडक थे। हज़रत सईद बयान करते हैं कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दावत पर निकले। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम गली में खेल रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े, अपने हाथ फैला दिए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इधर उधर भागने लगे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको हराते रहे यहाँ तक कि उनको पकड़ लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना एक हाथ ठोड़ी के नीचे रखा और दूसरा हाथ सर के ऊपर रखा और बोसा लेते हुए फरमाया, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। अल्लाह उससे मोहब्बत रखे जो हुसैन से मोहब्बत रखता हो और उससे बुग़्ज़ रखे जो हुसैन से बुग़्ज़ रखता हो। उस फरमान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ये ऐलान कर दिया कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत ईमान वालों पर फ़र्ज़ है और उनका दुश्मन मोमिनों का दुश्मन है। एक मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ने हर नबी की औलाद को उसकी पुश्त से पैदा किया
اور بے شک اللہ نے میری اولاد علی کی پشت سے پیدا فرمائی۔ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت حسن علیہ السلام کو ساتھ لے کر مسجد کی طرف نکلے، اور حسن علیہ السلام اس وقت چھوٹے سے بچے تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں منبر پر چڑھے اور لوگوں کو بتایا، ان کا یہ بیٹا سردار ہے جو روئے زمین پر پائے جانے والے سب سے معزز گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں۔ اللہ اس کے ذریعے دو بڑی جماعتوں میں صلح کروائے گا۔ امام حسن علیہ السلام کی برکت سے اللہ ان دو جماعتوں کو آپس میں ملا دے گا اور جنگ اور لڑائی کا خاتمہ ہوگا۔ حضرت امام حسن اور حسین علیہ السلام کی ہنسی کو اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت میں بلند کر دیا۔ ان دونوں شہزادوں کا بچپن نہایت فقر اور تنگ دستی میں گزرا، باوجود اس کے آل محمد ہمیشہ ثابت قدم رہے اور اللہ کی طرف سے انہیں غیبی مدد آتی رہی۔ لہٰذا روایات میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں جب عید کا ایام قریب آنے لگے تو امام حسن اور امام حسین علیہ السلام قدم مبارک لے کر اپنی اماں سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے قریب آئے اور کہا، امی جان، سب بچے نئے کپڑے پہن رہے ہیں، کیا ہم عید پر نئے کپڑے نہیں پہنیں گے؟ جبکہ امام علی علیہ السلام اور فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سب کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتے تھے، لیکن جو اللہ تعالیٰ کے لیے جیتے ہیں اللہ تعالیٰ اس سے رسوا نہیں کرتا۔ جب امام حسن اور حسین علیہ السلام اماں فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھتے ہیں کہ امی جان، کیا ہمارے لیے کپڑے نہیں آئیں گے؟ تو سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا دونوں شہزادوں کو فرماتی ہے، اے میرے پیارے شہزادوں، صبر کرو، تمہارے کپڑے تمہارا درزی لے کر آ رہا ہے۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے اماں فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر تشریف لے آتے ہیں۔ تو بڑے شہزادے امام حسن علیہ السلام نے کہا، مجھے سبز رنگ پسند ہے، اور چھوٹے شہزادے امام حسین علیہ السلام نے کہا، مجھے لال رنگ پسند ہے۔ تو خاتون جنت حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا، اپنے درزی کو کہو وہ تمہاری پسند کے رنگ لے کر آئے گا۔ وہ دونوں شہزادے، وہ دونوں جنت کے سردار اپنی اپنی پسند حضرت جبرائیل علیہ السلام کو کہتے ہیں، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام جاتے ہیں اور امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام کی پسند کے رنگ کے کپڑے لے کر آتے ہیں۔ جنت کے سبز رنگ کا کپڑے کو امام حسن علیہ السلام کو دیتے ہیں اور جنت کے لال رنگ کے کپڑے کو امام حسین علیہ السلام کو دیتے ہیں۔ رات گزرتی ہے، سورج طلوع ہوتا ہے، دونوں شہزادے اپنے اپنے جنتی لباس پہن کر عید کی نماز ادا کرنے جاتے ہیں، اور نماز پڑھنے کے بعد دونوں شہزادے سرور انبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لے جاتے ہیں اور اپنے نانا جان کے گلے مل کر عید کی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ نانا جان، سب بچے اپنی اپنی سواریوں میں گھوم رہے ہیں، ہمارے پاس کوئی سواری نہیں ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حسن حسین، تم میرے کاندھوں پر سوار ہو جاؤ، میں تمہاری سواری بن جاتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے دونوں نواسوں جنت کے سردار امام حسن اور حسین علیہ السلام کو اپنے کاندھوں پر سوار کرتے ہیں اور مدینہ شریف کی گلیوں میں گھماتے ہیں۔ لوگ دیکھتے ہیں اور نظریں جھکا لیتے ہیں اور سبحان اللہ کہتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دائیں زلفیں امام حسن کے ہاتھ میں دیتے ہیں اور بائیں زلفیں امام حسین علیہ السلام کے ہاتھ میں دیتے ہیں۔ ایک اصحابی آیا اور کہنے لگا، اے پیارے شہزادو، تمہاری سواری کتنی پیاری ہے، کتنی عظیم ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سوار بھی تو دیکھو کتنے پیارے ہیں، سبحان اللہ۔
دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، گناہوں سے ہماری حفاظت فرمائے اور ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ایمان پہ زندہ رکھے اور ایمان پہ خاتمہ کرے۔ اسی دعا کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئے ویڈیو، ایک نئے واقعات اور نئی اسٹوری کے ساتھ ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔